चौथी जो चीज़ मेरे नज़दीक है जिस पे इस वक्त बहुत ज़्यादा काम होना चाहिए वो है इस्लामिक पेरेंटिंग। और ये बात मैं क्लियर कर दूं कि देखें, जब मैंने मुस्लिम आइडेंटिटी की शुरू में बात की, पहला पॉइंट ही मुस्लिम आइडेंटिटी था, उसमें फिर सब कुछ आ जाता है कि इस्लाम एज अ वे ऑफ लाइफ। वो क्लियर होना चाहिए इंसान को कि इस्लाम हमसे क्या तकाजा करता है और जाहिर है कि हमें एज अ मुस्लिम क्या करना चाहिए, वो उसमें कवर हो जाता है। इस्लामिक पेरेंटिंग, देखें वक्त आ चुका है कि हम अपने बच्चों को बिल्कुल इस्लामिक तरबिया पे उसी तरह फिक्रमंद हो जाएं जिस तरह हम दुनियावी तालीम पे उनके लिए फिक्रमंद होते हैं, जिस तरह यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन के लिए उनके लिए फिक्रमंद होते हैं, जिस तरह स्कूल्स की असाइनमेंट होमवर्क के लिए फिक्रमंद होते हैं। बिल्कुल यही वाली फ़िक्र हमें चाहिए होगी कि हम पेरेंटिंग के हवाले से, इस्लामी तरबिया में उनके हवाले से फ़िक्र करें। और देन अगेन जब हम फ़िक्र ये करेंगे तो फिर ही हम कोई वर्किंग करेंगे ना, देन वी आर गोइंग टू चॉक आउट सम प्लान कि फिर किस तरह अपने बच्चों को रेस करें, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए, इससे पहले कि बच्चे कंफ्यूज हो जाएं अपनी आइडेंटिटी को लेके, और बच्चे जो है वो फिर जाहिर है उनको समझ ना लगे कि अब करना क्या है। तो दिस इज़ हाई टाइम कि एज हस्बैंड एंड वाइफ आप सबको मिलकर बैठकर इंशाल्लाह ये सोचना चाहिए एज अ फैमिली कि व्हाट वैल्यूज़ वी नीड टू ब्रिंग, हम क्या वैल्यूज़ लेकर आए इंशाल्लाह अपनी फैमिली के अंदर, और हम किस तरह से अपना घराना बनाएं। ज़्यादा से ज़्यादा सुन्नत पर अमल किस तरह से किया जाए हर मामले को लेकर, अपने घर में क्या क्या चीज़ें इंट्रोड्यूस कराई जाएं जो सुन्नत से साबित है, एक प्रोडक्टिव रूटीन कैसे बनाई जाए अपने घरों में, अपने बच्चों को टाइम कैसे दिया जाए इस हवाले से, अपने बच्चों से दीन की बात कैसे की जाए, अपने बच्चों को क्या एक्टिविटीज़ डिज़ाइन करके दी जाए। देखिए इसके लिए टाइम निकालना पड़ेगा। बल्कि मैं ये कहता हूँ कि अगर कुछ सेक्रीफाइस करके भी आपको टाइम निकालना पड़े तो ज़रूर निकालें, क्योंकि इमरजेंसी सिचुएशन है। आई अंडरस्टैंड कि कमाना, जॉब करना वो भी ज़िंदगी का हिस्सा है और करना है, लेकिन इतने ना खप जाएं कि इन चीज़ों का टाइम ही ना हो और हम बस जो है ना वो कहें बच्चों को चलो इधर स्कूल भेज दो, फलानी ऑर्गेनाइजेशन में भेज दो, वहाँ इनकी तरबियत हो जाएगी, हमारे पास तो टाइम ही कोई नहीं। तो ठीक है, ऑर्गेनाइजेशंस वाले तरबियत कर देंगे, लेकिन सबसे ज़्यादा बच्चा आपके साथ है घर में, और अगर माँ बाप टाइम नहीं देंगे, माँ बाप गौर नहीं करेंगे तरबियत के ऊपर, इस्लामिक माइंडसेट के साथ बच्चे को ग्रूम नहीं करेंगे, तो फिर आप मुझे खुद बताएं कि किस तरह से वो कैरेक्टर्स जन्म लेंगे जो बहादुर हैं, जो दीन इस्लाम को सर्व करना चाहते हैं, जिनके लिए जो तौहीद पर ग्रूम्ड हुए हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन का तारुफ है उनको, दुनिया की हकीकत से वाकिफ़ हैं, और सबसे बड़ी बात है कि बहादुर हैं। बहादुरी बहुत बड़ी चीज़ है। करेज इस वक्त उम्मा को सबसे ज़्यादा जिस चीज़ की ज़रूरत है, मैं समझता हूँ वो करेज की ज़रूरत है, बहादुरी की ज़रूरत है। तो यही बच्चों ने, यही लोगों ने फिर ऊपर आना है, इदारों में जाना है, इन्हीं बच्चों ने फिर जाहिर है कि टीचर्स बनना है, इन्हीं बच्चों ने जाहिर है कि मुख्तलिफ जो हमारे इदारे हैं वहाँ पर जाना है। तो ये एक विजन है, ऑल्दो इसको टाइम लग सकता है, लेकिन ये एक एक्शन पॉइंट है। दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल पॉइंट। इस पर हम सबको बहुत ज़्यादा गौर करना चाहिए कि ये करने वाले काम हैं, इन पर हमें आना है इंशाल्लाह ताला। सो ये जो 4 चीज़ें मैंने आपको बताई, नंबर 1 आइडेंटिटी क्राइसिस से निकल के मुस्लिम आइडेंटिटी, मुस्लिम शनाख्त को रिवाइव करना, जिसका मतलब इन शॉर्ट ये है कि इस्लाम को ओन करना, मुसलमानियत को ओन करना, और मुसलमानियत को ओन करने में बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है दीन इस्लाम का नॉलेज हासिल करना। अब नॉलेज हासिल करने का ये मतलब नहीं है कि हर बंदा 8 साल का दरस निज़ामी कर ले, कम अज़ कम इतना बेसिक नॉलेज तो हो कि इस्लाम हमसे क्या डिमांड कर रहा है, कुरान मजीद की तालीमात क्या हैं, बतौर मुसलमान मेरे क्या फ़राइज़ हैं, उम्मा क्या है, उम्मा बतौर जिस्म, वो जो हदीस है कि तुम सब एक जिस्म की मानिंद हो, इसको कैसे इंटरनलाइज करना है, कैसे फील करना है, उम्मत के लिए मैंने क्या करना है, मैंने अपनी सर्विसेज उम्मत को कैसे देनी है, ये सारी चीज़ें, इनका ताल्लुक मुस्लिम आइडेंटिटी से। और अपने अपने इदारों में, अपनी अपनी ऑर्गेनाइजेशंस में इस्लामिक वैल्यूज़ को लाना, इस्लामिक कल्चर को रिवाइव करना, इस्लामी तालीमात को रिवाइव करना, लोगों तक दीन पहुँचाना। और देखें अब तो इतनी एवेन्यूज़ क्रिएट हो चुकी हैं, ऑनलाइन इतने इदारे बने हुए हैं जो इस्लाम सिखा रहे हैं, फिक्र सिखा रहे हैं, सीरत सिखा रहे हैं, कुरान मजीद सिखा रहे हैं। कब हम टाइम निकालेंगे इन चीज़ों के लिए?
جب انشاءاللہ ہم یہ چیزیں سیکھیں گے تو آپ خود دیکھیں گے کہ ایکسپونینشیل لیول پر چینج آئے گی. اور اس کے بعد میں نے کہا مسلم ہیروز، اپنی تاریخ کے ساتھ کنیکٹ ہونا پڑے گا. اب ہمیں ٹائم نکال کے پڑھنا پڑے گا ان لوگوں کے بارے میں. یہ مثالیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی لیے رکھی تھی کہ مسلمان جب بھی ڈاؤن فال کا شکار ہو تو ان لوگوں کی تاریخ پڑھ کے، ان کی بایوگرافیز پڑھ کے انشاءاللہ ان میں وہ ریوائول اور ریولوشن کے جذبات پیدا ہوں اور یہ ڈی موٹیویشن سے باہر نکلیں اور ان کو پتہ لگے کہ یہ لوگوں نے کس طرح سے اللہ پر توکل کرتے ہوئے جو ہے وہ امپاسبل کام کر کے دکھا دیا. اور وہ ظاہر علامہ محمد اقبال کا جیسے شعر بھی ہے نا کہ ہے تمہیں موت کا ڈر، ان کو خدا کا ڈر تھا. جواب شکوہ میں جیسے وہ کہتے ہیں، جواب شکوہ بھی بہت ریلیونٹ ہے، بلکہ میں تو کہتا ہوں علامہ محمد اقبال کو پڑھنا چاہیے، بہت امپورٹنٹ ہے، وہ بھی بہت ریلیونس ہے اس کی آج کل. تو یہ ویدر یو آر اے ٹیچر، اے اسٹوڈنٹ، اے پیرنٹ، آپ جو ہے وہ کسی ادارے میں کام کر رہے ہیں، مسلم ہیروز کے اس کو ریوائیو کیجیے، ضرور ریوائیو کیجیے ہسٹری کو انشاءاللہ. تیسری میں نے بات کی ویژنری میرج. جو لوگ شادی کر چکے ہیں اور نیولی میرڈ ہیں یا کرنے جا رہے ہیں، پلیز پہلے پڑھ لیجئے کہ اسلام میں میرج کا کنسیپٹ کیا ہے، تاکہ آپ لوگ کلیئر مائنڈ سیٹ سے میرج میں انٹر ہوں، چھوٹے چھوٹے چنچلوں میں نہ پڑیں، شیطان کے ہتھے نہ لگیں، اور بڑے کلیئر ویژن کے ساتھ، کلیئر گولز کے ساتھ آپ دونوں انٹر ہوں. اور اگر انٹر ہو چکے ہیں تو سٹل کلیئر گولز بنا لیں اور اس ویژن کے ساتھ چلیں کہ ہم نے انشاءاللہ تعالی ہمارے جو بچے کل کو اللہ رب العالمین دے گا وہ کانفیڈنٹ مسلمز ہوں گے، کانفیڈنٹ مسلمان ہوں گے. تو دونوں جب بیٹھ کر یہ سوچیں گے کہ امت کے جو حالات ہیں، کم از کم میں اتنا تو کر سکتا ہوں ایز اے فیملی، خصوصاً مرد کیونکہ وہ قوام ہے، وہ مینیجر ہے، لیڈر ہے فیملی کا، کہ کم از کم ہم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے لیول پہ اپنی چیزیں درست کرنا شروع کر دیں فیملی کی، اور ذرا سوچنا شروع کر دیں کہ انشاءاللہ ہاؤ ٹو میک شیور کہ یہ جو ڈیمیج ہوا ہے، جو ڈیمیج آج ہمیں نظر آ رہا ہے، کریج نہیں ہے مسلمانوں میں، وہ کانفیڈنس نہیں ہے مسلمانوں میں، وہ عمل نہیں ہے مسلمانوں میں، مسلمانوں میں وہ محبت نہیں ہے اللہ کے لیے، مسلمانوں میں اسلام کے لیے وہ محبت نہیں ہے، باتیں بہت زیادہ ہیں. تو یہ جو ڈیمیج ہوا ہے، اس ڈیمیج کو ریپیٹ نہ کریں. وہ کیسے ہم نے اسٹریٹجی بنانی ہے؟ جیسے قرآن نے بڑے کلیئر کٹ گولز دیے ہیں. اللہ تعالیٰ سورہ تحریم میں کہتے ہیں نا، فیملی سیٹ کرنے کا گول دیا اللہ نے. سورہ تحریم آیت نمبر 6 کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، کو انفسکم واہلیکم نارا، بچا لو اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے. یہ ایک ویژن دے دیا اللہ نے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، یہ ایک ویژن ہے کہ زندگی ایسے گزارو کہ آسن عمل کرو، ایکسیلنس کے ساتھ زندگی گزارو. اور ایکسیلنس کہاں سے پتہ لگے گا؟ سیرہ سے پتہ لگے گا کہ ہمارے نبی نے زندگی کیسے گزاری ہے. تو بچوں میں محبت پیدا کرنی چاہیے، اور وہ تبھی پیدا ہو سکتی جب ماں باپ الائنڈ ہیں آپس میں، جب ماں باپ آپس میں ایگریڈ اپون ہے کہ ہم نے یہ کرنا ہے اور ٹائم نکال رہے ہیں بچوں کے لیے، تبھی ہوگا نا، ماں باپ جب الائنڈ ہیں. اور آخری چیز میں نے بات کی اسلامک پیرنٹنگ. جب انشاءاللہ اللہ آپ کو اولاد دے، یا اگر آپ کی اولاد ہے تو ان کے بارے میں بالکل اسی طرح جس طرح ہم دنیاوی تعلیم کے لیے ان کے لیے فکر مند ہوتے ہیں، یونیورسٹی ایڈمیشنز کے لیے فکر مند ہوتے ہیں، ان کے جو ہے وہ کہ وہ ایک کامیاب انسان بن جائے دنیاوی طور پہ، جس طرح اس حوالے سے فکر مند ہوتے ہیں، بالکل اسی طرح ہمیں فکر مند ہونا پڑے گا ان کی اسلامی تربیہ کو لے کے، کہ یہ میرا بچہ مومن بن جائے. باقی انجینئر بنے، ڈاکٹر بنے، یہ ایک سیکنڈری چیز ہے. یہ ایک مومن بن جائے، اچھے انسان سے بھی اوپر کی جو ڈیفینیشن ہے، ایک بہادر انسان بنے، اور یہ دین سے محبت کرنے والا جو ہے وہ ایک انسان بنے.